अस्सलाम वालेकुम। नया दौर के साथ मैं हूं सबील हसनैन। नाज़रीन, आज आइनी तरमीम जो मखसूस नशस्तों से मुतल्लिक थी उसके खिलाफ दरख्वास्त की समाअत होनी थी। 6 रुकनी आइनी बेंच जस्टिस अमीनुद्दीन खान की सरबराही में, और आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से सलमान अकरम राजा पेश हुए। मेरे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी तैयब बलोच। इनसे बात करते हैं। तैयब बलोच, ज्वाइन करने के लिए बहुत शुक्रिया। ये बताएं कि एक तरफ तो ये आइनी तरमीम के तहत कायम किए गए आइनी बेंच को मानते नहीं है, दूसरी जानिब पेश भी होते हैं। दरख्वास्त इन्होंने गो के वापस ले ली अपनी, लेकिन क्या वजूहात बनी? रजिस्ट्रार के जो ऑब्जेक्शंस थे, एतराज़ात थे, वो भी समाअत के लिए मुकर्रर थे, तो इन्होंने किस बुनियाद पर अपनी दरख्वास्त वापस ली? देखें, पहली बात है जो आपने कहा मानते नहीं है, अब तो ये मान चुके हैं। जैसा कि जुडिशल कमीशन में भी इन्होंने इनके बंदे मौजूद हैं। और दूसरा, अभी एक आपने सुना होगा कि पॉलिटिकली खान साहब की एक स्टेटमेंट आई, वो ये थी कि जी अब जो है ना वो पार्लिमान के फोरम को जो है वो एक्टिव किया जाए। तहरीक इंसाफ को अपने में को कहा, और पार्लिमान में ही जो है ना आपने हमारे इश्यूज जो है वो डिस्कस करने हैं। तो इसका मतलब ये है कि वो जिस पार्लिमान को लेजिटिमेट ही करार नहीं दे रहे थे, जिस पार्लिमान को फॉर्म 47 और उसके ऊपर जो है वो करते थे, और इसी वजह से ये 26वीं तरमीम और कहते जब ये इसको जो है ना वो लेजिटिमेट पार्लिमान नहीं है तो ये कैसे ये मामलात कर सकते हो, किसी चीज़ को एक्सेप्ट नहीं कर रहे थे। तो अब खुद खान साहब ने इनको कह दिया कि पार्लिमान में जाएं, पार्लिमान में रह के मामलात को, इश्यूज़ को हमारे जो है उनको उठाया जाए। तो इसका मतलब है कि ये अपने वो जो नरेटिव है, ये जो बयानिया है, उससे ये बैक पे चले गए हैं, क्योंकि इनका जो फाइनल कॉल था वो मिस कॉल साबित हुआ, वो टोटल नाकाम हुआ। अब इनके पास और कोई रास्ता नहीं है मासिवा इसके कि अपने आप को पार्लिमानी उस सियासत में जो है वो एक्टिव करें। तो अब वो पार्लिमानी सियासत में भी एक्टिव होंगे, और इस पार्लिमान को जिसको ये फॉर्म 47 का ताना देते थे, अब उसी को जो है लेजिटिमेट भी जो है उसकी वो कर रहे हैं, लेजिटिमेट कर रहे हैं। और इसमें एक में ऐड, सॉरी मैं आपको इंटरप्ट करूं, एक में ऐड ये करना चाहूंगा कि एक तरीके से 26वीं तरमीम की तौसीक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने खुद ही कर ली, मान लिया, और उसकी वजह एक तो ये नजर आती है कि जुडिशरी जो है वो एक तरह से इररेलेवेंट हो चुकी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सियासत के लिए। और उसकी भी वजह यही है, वो तहरीक इंसाफ ये समझती है कि जजेस जो सुप्रीम कोर्ट के हैं या आला अदलिया के जजेस हैं, वो खुद 26वीं तरमीम के खिलाफ खड़े नहीं हो रहे, तो फिर हम क्यों खड़े हों? बात यह है कि जज कैसे खड़ा हो सकता है? वो तो जो भी आइन और कानून बने वो उसका पाबंद होता है, उसका हलफ उसने लिया होता है। तो इनकी तवक्कुआत सारी मिसकैलकुलेट हुई, और ये समझ रहे थे कि जी जजेस की जानिब से इस्तीफे आएंगे और हमारी वकला तहरीक फिर चलेगी और ये होगा वो होगा। तो वो सब कुछ नाकाम हो गया, और फिर ये फाइनल कॉल भी इनकी नाकाम हो गई। तो इसी वजह से अब इनके पास कुछ भी नहीं रहा। तो ये एक रीज़न है। दूसरा, जो आपने कहा कि आइनी तरमीम इलेक्शन एक्ट पे जो है, इलेक्शन तरमीमी एक्ट 2024 बेसिकली उसको कहते हैं, और उसका आज मुकदमा समाअत के लिए था। तो उसमें मैं यही कहूँगा कि देखने हम भी गए पर तमाशा ना हुआ। यूँ था कि हमें बहुत ज़्यादा हम पर उम्मीद थे कि जो मखसूस नशिस्तों का मामला है वो पाकिस्तान के कौमी मंजरनामे पे उसने एक हैजानी कैफियत पैदा की हुई है। पहली दफ़ा हम देख रहे हैं कि चाहे वो पार्लिमान हो, चाहे वो कौमी असम्बली है, चाहे वो सेनेट है, चाहे वो सूबाई असम्बलियाँ हैं, तारीख में पहली दफ़ा वो नामुकम्मल हैं। इतने अरसे तक ये असम्बलियाँ नामुकम्मल नहीं रही, और इतनी बड़ी तादाद में नहीं रही। ठीक है, अब उसमें मामला जो है वो 8 जजेस का अक्सरियती फैसला है जो रुकावट बना हुआ है, और फिर उन्होंने अपने उस 8 जजेस के फैसले में और फिर वजातों में इलेक्शन कमीशन को संगीन नतायज की धमकियाँ दी हैं, जिसकी वजह से इलेक्शन कमीशन कोई फैसला नहीं कर पा रहा। फिर अगर आपको याद हो कि पार्लिमान ने इन 8 जजेस के फैसले को बेसिकली गैर मुअस्सर करने के लिए, जो है गैर फाल करने के लिए, इलेक्शन तरमीमी एक्ट 2017 था उसमें एक तरमीम लेके आए थे, और जिसको हम इलेक्शन तरमीमी एक्ट 2024 कहते हैं। और ये जो तरमीम लाई गई थी, इस तरमीम में बेसिकली इन्होंने मखसूस नशिस्तों की अलाटमेंट का जो तरीक़ा कार है उसको इन्होंने वाज़े किया था कि ये जज शायद ना समझ पाए हों, तो इन्होंने वजाहत जारी कर दी थी। और उसमें इन्होंने 2 चीज़ें लिखी थी जो मेन चीज़ें हैं, बल्कि 3 मेन चीज़ें हैं। उसमें ये है कि तरजीहाती फरिश्ते जमा कराने वालों को मखसूस नशिस्तें मिलेंगी। दूसरा ये है कि पार्टी वबस्तगी जिनकी होगी उनको मिलेंगी।
तीसरा ये था कि इस इलेक्शन तरमीमी एक्ट 2024 का इतलाक माजी से, यानी कि इलेक्शन एक्ट 2017 से होगा, तो माजी से भी इन्होंने इतलाक कर दिया। फिर ये होता है कि 8 जजेस का मखसूस फैसला आने के बाद जस्टिस मंसूर अली शाह की जानिब से जो आखिरी वजाहत आई थी, उसमें मंसूर अली शाह साहब की जानिब से ये कह दिया गया कि इलेक्शन तरमीमी एक्ट 2024 का माजी से इतलाक नहीं हो सकता। अब वो अनफॉर्चुनेटली उसके बारे में खुद जजेस भी कह चुके हैं कि वो गैर कानूनी वजाहत थी। और फिर ये कि अगर आप उसको इन लार्जर उसमें देखें कि इन्होंने जो है वो इलेक्शन तरमीमी एक्ट 2024 जब सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज था, ना ही उस पर समाअत की, उस पर ये राय नहीं दे सकते थे, वो मामला इनके सामने नहीं था, गैर कानूनी गैर जरूरी था, क्योंकि वो जो एक्ट तरमीमी एक्ट को इन क्वेश्चन था वो ही उस बेंच के सामने नहीं था, बल्कि उसकी समाअत भी आज पहली समाअत उसकी होना थी, वो उस वक्त उसकी समाअत हुई भी नहीं। और जस्टिस मंसूर अली शाह ने उसी वक्त अपनी दूसरी वजाहत में, जो कि उनके लिए खुद को शमला साबित हुआ, उसमें जो है तो तरमीमी एक्ट को शामिल कर दिया गया था। और अपनी ऑब्जर्वेशन मंसूर अली शाह ने, जस्टिस मंसूर अली शाह ने दी। और इसमें इस तरमीमी एक्ट में जो सबसे बुनियादी चीज जो आपने वाबस्तगी का बताया कि फॉर्म जमा कराते हुए पार्टी एफिलिएशन सर्टिफिकेट जो नहीं जमा कराएगा वो आजाद तसव्वुर होगा। तो आज फिर इन्होंने रजिस्ट्रार के ऑब्जेक्शंस जो है, जो उनके एतराजात है रजिस्ट्रार ऑफिस के, वो तस्लीम कर लिए। बिल्कुल तस्लीम किए हैं। और हम ये समझ रहे थे, जो मैं कह रहा, मैंने कहा कि तमाशा देखने गए लेकिन तमाशा ना हुआ, वो बेसिकली ये था कि हम ये समझ रहे थे कि जो कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच है वो उन जो एतराजात हैं रजिस्ट्रार ऑफिस के, उनको सस्टेन करेगा और इनकी दरखास्तें खारिज कर देगा। ठीक है, अब इन्होंने भी देखा कि दरखास्तें ये जाया कि खारिज हो जाएं, इन्होंने कहा कि हमें मोहलत दे दी जाए, हम दरखास्तें अमेंड करके दोबारा आएंगे। तो इसमें जजेस ने कहा कि इतने अरसे से ये दरखास्तें पड़ी थी, आपको पहले ये ख्याल क्यों नहीं है, आपने हमारा वक्त ही क्या ज़ाया करना था। सुलेमान अकरम राजा पेश हुए हैं और जो दरखास्त थी वो चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौर की थी। तो उन्होंने कहा कि देखें, जब इसको मामले को चैलेंज किया गया था तो उस टाइम सदर मुमलिकत की जानिब से दस्तखत नहीं हुए थे, तो अब दस्तखत हुए हैं, तो अब ये चीज़ें काफ़ी हद तक तब्दील हुई हैं। और फिर रजिस्ट्रार ऑफिस के जो एतराज़ात हैं, उन्होंने कहा, सुलेमान अकरम राजा ने कहा, हम उन एतराज़ात को जो है वो मानते हैं, तस्लीम करते हैं, उनके एतराज़ात दुरुस्त है। तो अब उन एतराज़ात को रिमूव करके, मतलब है उनको हम करेक्शन करके उन एतराज़ात की रोशनी में हम नई दरख्वास्त दायर करना चाहते हैं, हमें मोहलत दे दी जाए। तो इस पर फिर बेंच ने जो है वो समाअत गैर मुअय्यना मुद्दत तक के लिए मुलतवी की। बेसिकली इनको मोहलत दी गई। अब देखते हैं ये कब जो है इस पे नई दरख्वास्त दायर करते हैं नहीं करते। तो ये चीज़ें थी, क्योंकि अब इनको ये फील हो गया था, इन्होंने उस टाइम ये दरख्वास्त दायर की थी, उस टाइम में ना कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच का कंसेप्ट था, ना कोई और मामला था, और इनको फील हो गया। अब पहले ये था कि ये मंसूर अली शाह, मुनीब अख्तर और ये जज थे, और इनको था कि शायद हमें कोई ना कोई रिलीफ मिल जाएगा। अब बेसिकली इन्होंने दरख्वास्त इस वजह से वापस ली है, अब इनको फील हो गया कि कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच है, ये कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच कॉन्स्टिट्यूशन से बाहर नहीं जाता, तो ये तो पार्लियामान की जो दायरा इख्तियार है उसके खिलाफ तो जाएगा नहीं। कानून साजी या इंसाजी करना पार्लियामान का दायरा इख्तियार है। अब इनको ये चीज़ें नज़र आ गई कि अगर रजिस्ट्रार ऑफिस के एतराज़ात या हमारी दरखास्तों में भी बेशक हो, तो ये अगर इन्होंने कानून की, पार्लियामान के कानून की तौसीक कर दी, तो फिर उससे क्या होगा, इलेक्शन कमीशन को जवाब मिल जाएगा, क्योंकि उस एक्ट में लिखा हुआ है कि इस एक्ट का माजी से इतलाक हो सकता है। अब समझने की बात यह है कि जब सुप्रीम कोर्ट का कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच उस एक्ट की तौसीक कर दे, तो इसका मतलब है वो माजी से ही काबिल अमल है। तो फिर इलेक्शन कमीशन जो है वो फैसला करने में उसको एक जवाब मिल जाएगा कि देखिए जी, कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच का फैसला आ गया है इलेक्शन तरमीमी एक्ट 2024 पे, और उन्होंने इसकी तौसीक कर दी है। तो वो फिर स्पीकर को भी, असम्बली या जो सूबाई असम्बलियों के स्पीकर की जानिब से खतूत लिखे गए हैं चीफ इलेक्शन कमिश्नर को, उसमें कहा हुआ है कि हमारे कानून पे जो है उसको सामने रखते हुए मखसूस नशिस्तों का फैसला करो। तो फिर वो कानून इधर से स्टैंप लग जाती कानून पे, तो वो उधर से इलेक्शन कमीशन जो है वो मखसूस नशिस्तें अलाट कर देता, जिनको ऑलरेडी अलाट हुई हैं। तो इस वजह से इनको ये चीज़ समझ आ गई, इन्होंने जो है वो मजीद ताखीरी और वो चीज़ें करने के लिए इन्होंने वो दरख्वास्त थी वापस ले ली। बेसिकली इनकी दरख्वास्त वापस लेने का मकसद ये था। आपने जो बात की कि वकला को फील हुआ आईनी बेंच के हवाले से, तो मैं भी कोर्ट रूम में मौजूद था जब दीगर केसेस चल रहे
میں تھے تو اس وقت ہی سلمان اکبر راجہ اور جو سابق صدر ہیں سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن آف پاکستان عابد زبیری، ان کا بھی جو وابستگی ہے ایک طرح سے پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ہی ہے وہ، اور حامد خان جو کہ ایک اور کیس میں اب کے لیے بیٹھے ہوئے تھے دلائل دینے کے لیے، انہوں نے مشورہ کیا اور اس کے بعد آج ہی مطلب انسٹنٹلی یہ فیصلہ کیا کہ اس کو وڈرا کرنا چاہیے۔ اب چونکہ پٹیشن جو ہے وہ وڈرا کر لی ہے تو اب یہ معاملہ سب جوڈس نہیں ہے، تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ اس الیکشن ترمیمی ایکٹ کے بعد جو ریزرو سیٹس کا جو کیس تھا اور ابھی چونکہ اس پہ ریویو بھی ہے تو وہ ساری جو ایکسرسائز ہے وہ سب ریڈنڈنٹ ہو چکی ہے، وہ سب مطلب یوں کہہ دیں کہ غیر مؤثر ہو چکی ہے، کیونکہ ہمارے پاس یہ پریسیڈنٹ ہمیں ماضی کی نظیریں ایسی موجود ہے کہ سپریم کورٹ کا فیصلہ وہ جو ہے تو پارلیمان کسی بھی اپنی قانون سازی سے سپریم کورٹ کے فیصلے کو انڈو کر سکتا ہے۔ آپ کو یاد ہوگا نااہلی کی جو مدت تھی 5 سال تاحیات نااہلی کی مدت جو ہے اس پر عمر عطا بندیال سابق چیف جسٹس نے ایک فیصلہ دیا تھا، اور وہ جو ہے تو اس کو قانون سازی کر کے تاحیات نااہلی کی مدت کو 5 سال کیا گیا، تو یہ بھی ماضی سے اطلاق کر کے اور انڈو کیا گیا ایک طرح سے ججمنٹ کو۔ تو آپ بھی میرے خیال سے ایگری کرتے ہیں کہ جو تمام ایکسرسائز ہے ریزرو سیٹس کے حوالے سے سپریم کورٹ میں جتنی پروسیڈنگ ہوئی ہے وہ ریڈنڈنٹ ہو چکی ہے۔ دیکھیں یہ تو روز روشن کی طرح واضح ہے کہ جب بھی کسی ایک نقطے پہ یا کسی ایک پوائنٹ پہ ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ یا جوڈیشری کا فیصلہ ہو اور اسی نقطے پہ یا اسی پوائنٹ پہ پارلیمان قانون سازی کر دے تو پھر سپریم کورٹ یا ہائی کورٹ کا وہ فیصلہ غیر مؤثر ہو جاتا ہے اور پارلیمان کا قانون جو ہے وہ پریویل کرتا ہے۔ تو الیکشن کمیشن کے پاس پارلیمان کا اب قانون ہے، وہ جو بھی فیصلہ کرے گا پارلیمان کے قانون کے مطابق کرے گا، سپریم کورٹ کے فیصلے کو وہ نہیں دیکھنے کا پابند نہیں ہے۔ ایک تو یہ آئینی کانسٹیٹیوشنل جو پوزیشن بن رہی ہے یہ ہے۔ دوسرا آپ نے کہا کہ بیسیکلی جب 8 ججز کا یہ فیصلہ آیا اور اس فیصلے کو خود سپریم کورٹ کے نعیم افغان اور جسٹس امین الدین خان جو کانسٹیٹیوشنل بینچ کے اب سربراہ بھی ہے، انہوں نے اپنے نوٹ میں لکھا کہ یہ فیصلہ ناقابل عمل ہے۔ اداروں کو کہا کہ اس فیصلے پر عمل جو ہے وہ پابند نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ ایسا فیصلہ جو کہ آئین سے متصادم ہو، ریاستی ادارے پابند نہیں ہیں اس فیصلے کو ماننے کے لیے۔ ٹھیک ہے، پھر پارلیمان نے کیا کیا؟ پارلیمان نے سپریم کورٹ کے 8 ججز کا فیصلہ آنے کے بعد جو ہے وہ مخصوص نشستوں سے متعلق کی الاٹمنٹ سے متعلق جو طریقہ کار تھا اس کی انہوں نے اپنے قانون کے ذریعے الیکشن ترمیمی ایکٹ 2024 کے ذریعے وضاحت کر دی۔ تو وضاحت کا مقصد آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، وضاحت کا مقصد یا اس ترمیم لانے کا مقصد یہ تھا کہ یہ جو فیصلہ ہے سپریم کورٹ کا اس کو غیر مؤثر کیا جائے، ناقابل عمل تو تھا ہی، اس کو غیر مؤثر کیا جائے تاکہ الیکشن کمیشن جو ہے وہ ہمارے قانون کے مطابق فیصلہ کر سکے۔ تو پھر اس سے چینج آیا کہ الیکشن کمیشن فیصلہ کرتا، منصور علی شاہ صاحب نے اس قانون پہ بھی اپنی رائے دے دی بغیر سنے ہوئے، جو تاریخ میں ہم نے پہلی دفعہ دیکھا ایک معاملہ سپریم کورٹ میں چیلنج تھا، اس کو سنے بغیر انہوں نے رائے دے دی۔ مقصد یہ تھا کہ الیکشن کمیشن کو جو ہے وہ انڈر تھریٹ کیا جائے، اور انہیں اپنی وضاحتوں میں تھریٹ بھی کیا، سنگین نتائج کی دھمکیاں دی کہ اگر ہمارے فیصلے پہ امپلیمنٹیشن نہ ہوا تو الیکشن کمیشن کو جو ہے وہ سنگین نتائج برداشت کرنے پڑیں گے۔ تو اب پھر الیکشن کمیشن جو ہے وہ چکی کے 2 پارٹوں کے درمیان کی طرح درمیان پھنس گیا، ایک سائڈ پہ پارلیمان، ایک سائڈ پہ سپریم کورٹ۔ اب وہ یہ ہے کہ اگر وہ پارلیمان کے قانون پہ عمل درآمد کرتا ہے جو کہ کانسٹیٹیوشنل کمانڈ ہے تو وہ پھر کہیں نہ کہیں یہ چیز سمجھا جائے گا کہ اس نے سپریم کورٹ کی توہین کی ہے۔ اگر وہ سپریم کورٹ کے فیصلے پہ عمل درآمد کرتا ہے تو پھر پارلیمان کا توہین ہوگا۔ تو پھر اس نے کہا کہ یار ان چیزوں میں کیا پڑھوں، وہ خود نظرثانی لے کے آ گیا، پھر اس نے کہا قانون آ گیا، اب اس کی وضاحت کر دے، یہ کر دے، وہ کر دے، تو خود اب وہ معاملات جو ہے وہ سپریم کورٹ میں پڑے ہوئے ہیں۔ الیکشن کمیشن اگرچہ آزاد ہے، خود مختار ہے، اس پہ اب کوئی چیز کا اطلاق نہیں ہے، جیسے آپ نے کہا کہ انہوں نے درخواستیں بھی واپس لے لی ہیں، اب قانون تو ویسے بھی فیلڈ میں تھا، کوئی سٹے بھی نہیں تھا، الیکشن کمیشن جب بھی چاہے وہ فیصلہ کر سکتا ہے۔ لیکن جو ہے یہاں پہ سپریم کورٹ میں اب میٹر کچھ ایسے ہے، اب یہاں پہ بھی وہ جو ہے نظر ثانی ابھی تک نہیں لگ رہی۔ جسٹس وہ منیب اختر صاحب
آپ کو یاد ہے جب قاضی صاحب نے نظر ثانی لگانے کی کوشش کی تو منصور صاحب اور جسٹس منیب اختر نے کہا تھا کہ نہیں جی ہم نے تو چھٹیاں کرنی ہیں، اور پھر ایسے ہی وہ چھٹیوں پہ گئے، ابھی تک نہ ان کی چھٹیاں ختم ہوئی، وہ انصاف میں تاخیر ہی انصاف میں رکاوٹ ہوتی ہے بیسیکلی، تو ابھی تک اس پہ فینلٹی اختیار نہیں کر سکا وہ میٹر۔ فینلٹی اس ٹائم ہوتی ہے حتمی اس وقت جب نظر ثانی کا بھی فیصلہ ہو چکا ہو، تو اب نظر ثانی یہاں پہ پینڈنگ پڑی ہے، اور جسٹس منیب اختر دوسرا ہفتہ بلکہ اب تو تیسرا ہفتہ شروع ہو گیا کہ وہ پتہ نہیں کہاں پہ ہے، سپریم کورٹ میں تو آتے نہیں ہیں، چھٹیوں میں ہیں یا اویلیبل نہیں ہیں، اب کو یہ کہا جا رہا ہے کہ وہ بیرون ملک ہیں، پہلے بھی وہ ان کے بارے میں بہت ساری تحفظات تھے کہ وہ زیادہ چھٹیاں کرتے ہیں اور یہ سارا کچھ ہے، تو اب وہ آئیں گے، چیزیں ہوں گی، تو پتہ نہیں اب کب یہ سماعت لگے گی۔ مجھے تو یہ کہا جا رہا ہے کہ ابھی بھی مخصوص نشستوں کی نظر ثانی پہ جسٹس منصور علی شاہ اور جسٹس منیب اختر رکاوٹ ہے، اس وجہ سے اب تک نہیں لگ رہا، تو بہرحال اب دیکھتے ہیں یہ کب لگے گا اور کب اس کی۔ ہمیں یہ امید تھی کہ تحریک انصاف کی یہ جو درخواست ہے الیکشن ترمیم ایکٹ 2024 اس پر کوئی نہ کوئی فیصلہ ہو جائے گا اور وہ جو ہے الیکشن کمیشن جو ہے اس کو ایک جواز مل جائے گا، لیکن آج پی ٹی آئی نے بھی اپنے طور پہ وہ درخواست ہی واپس لے لی، تو اسی وجہ سے ابھی معاملات مخصوص نشستوں کا جو ہے وہ کچھ کہنا قبل از وقت ہے کہ کب ہوگا، کیا ہوگا، کیسے ہوگا۔ ریویو کا جو ہے تو معاملہ یہ بھی آئینی بینچ کے سامنے ہی آئے گا، کیونکہ اس میں آئین کی تشریح کا معاملہ جو ہے تو وہ ہونا ہے، اور اس کے لیے چونکہ مین کیس 13 رکنی بینچ نے سنا ہے، تو اب آئینی بینچ کو بھی 13 رکنی ہونا چاہیے، یہ تو انڈرسٹوڈ ہے، اور اس کے لیے جوڈیشل کمیشن کا اجلاس ہوگا، اور جب تک میرا خیال ہے نئے مزید ججز سپریم کورٹ میں تعینات نہیں کیے جاتے یہ معاملہ پینڈنگ پڑا رہے گا۔ البتہ وڈرا کر لیا ہے آج پاکستان تحریک انصاف نے، تو یہ ایک طرح سے الیکشن کمیشن آف پاکستان کو ریلیف ہے۔ اب الیکشن کمیشن آف پاکستان دیکھنا یہ ہے کہ وہ کب جو ہے تو مزید پروسیڈ کرتا ہے ریزرو کی سیٹس کو لے کر۔ جہاں تک بات ہے، ہم نے شروع میں ولاگ میں بات کی کہ پاکستان تحریک انصاف اب 26ویں ترمیم میں اتنی انٹرسٹڈ نہیں ہے اس کے چیلنج کرنے میں، گو کہ 26ویں ترمیم کے خلاف بھی پٹیشنز ابھی دائر ہوئی ہیں، لیکن ابھی تک ان کی سماعت نہیں، لیکن پاکستان تحریک انصاف یہ سمجھ رہی تھی، ان کے مائنڈ میں یہ تھا کہ شاید جسٹس منصور علی شاہ جو کہ جنہوں نے اگر 26ویں ترمیم نہ ہوتی تو انہوں نے چیف جسٹس بننا تھا، وہ کوئی ریئیکشن دیں گے اور ان کے ساتھ ججز اور کچھ بار کا کچھ حصہ ان کے ساتھ کھڑا ہوگا، مگر جسٹس منصور علی شاہ نے کوئی ریئیکشن 26ویں ترمیم پر نہیں دیا، کیونکہ انہوں نے آئین اور قانون کے تحت حلف اٹھایا ہوا ہے، اور یہی میسج پاکستان تحریک انصاف کو بھی کنوے کیا کہ میں نے آئین و قانون کے تحت حلف اٹھایا ہے، میں کیسے جو ہے تو ریئیکٹ کر سکتا ہوں اس معاملے پہ۔ فی الوقت کے لیے اتنا ہی، بہت شکریہ طیب بلوچ، اللہ حافظ۔